बिजली सार्फिन पर फिर से बम गिरा दिया गया। बिजली ₹1.74 फी यूनिट महंगी। सार्फिन पर 43 अरब 23 करोड़ का इजाफी बोझ पड़ेगा। बिजली अप्रैल से जून की सहमाही एडजस्टमेंट की मद में महंगी की गई है। इजाफी कीमतें सितंबर से नवंबर तक 3 माह में वसूल की जाएंगी। नोटिफिकेशन जारी। लाहौर की कोई सड़क अब कच्ची नहीं रहेगी। 138 अरब के पैकेज से काम का आगाज 20 सितंबर के बाद होगा। डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट पैकेज के लिए वर्किंग मुकम्मल। पुख्ता गलियां, सड़कें और स्ट्रीट लाइट समेत तमाम म्यूनिसिपल सर्विसेज पैकेज में शामिल। तमाम यूनियन काउंसिल्स भी तरक्याती पैकेज का हिस्सा होंगी। जेलों की तमाम बैरिक्स में कैमरे लगेंगे। बैरिक्स की मॉनिटरिंग के लिए 3 मरहलों में कैमरों की तनसीब होगी। पंजाब भर की जेलों की बैरिक्स में 4500 के करीब कैमरे नस्ब होंगे। आईजी जेल के मुताबिक हर बैरिक में मॉनिटरिंग के लिए एक कैमरा नस्ब किया जाएगा। लाहौर और मज़ाफ़ात में ज़लज़ले के झटके, शहरियों में खौफ व हिरास फैल गया। कलिमा तैयबा का विर्द करते हुए घरों और दफातर से बाहर आ गए। रेक्टर स्केल पर शिद्दत 5.7 रिकॉर्ड की गई। ज़लज़ले का मरकज 10 किलोमीटर ज़ेरे ज़मीन था। आफ्टर शॉक से निपटने के लिए मशीनरी और अमला अलर्ट। डीसी मूसा रजा ने नुकसान से मुतालिक रिपोर्ट तलब कर दी। वासा लाहौर लेस्को का 4 अरब रुपए का नादहिंदा निकला। टीएमएज ने 5 अरब से जायद के वाजिबात रोक लिए। महकमे आबपाशी 63 करोड़, महकमे पुलिस 55 करोड़, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट 45 करोड़ की नादहिंदा। डिस्ट्रिक्ट एंड तहसील अस्पताल लाहौर के जिम्मे 43 करोड़ रुपए वाजिबुल अदा हैं। एलडीए ने 23 करोड़, पीएचए ने 20 करोड़ नहीं दिए। महकमे जेल ने 21 करोड़, रिंग रोड अथॉरिटी ने 20 करोड़ दबा लिए। न्यू अस्पताल इंतजामिया ने 17 करोड़ से जायद जमा नहीं कराए। यूटिलिटी स्टोर्स पर अशियाए ज़रूरिया की बदस्तूर किल्लत। आटा बहरान ने शिद्दत इख्तियार कर ली। कई हफ्तों से यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा दस्तयाब ही नहीं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट सार्फिन की सब्सिडी भी बहाल ना हो सकी। शहरी हुकूमत की जानिब से सब्सिडी की बहाली के मुंतज़िर। प्रेस क्लब के बाहर आवाम का महंगाई के खिलाफ एहतजाज। महंगी बिजली, बेतहाशा बिलों पर इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी। मुजाहिरीन बोले कि महंगाई ने आवाम की कमर तोड़ दी है। हुकूमत मुश्किलात कम करने की बजाय बढ़ा रही है। प्रेस क्लब के बाहर ग्रैंड टीचर अलायंस का एहतजाजी मुजाहरा। स्कूल के नए औकातकार और प्राइवेटाइजेशन का फैसला वापस लिया जाए। एजुकेटर्स की गैर मशरूत मुस्तकिली और टाइम स्केल और इन सर्विस प्रमोशन का मुतालबा। टैक्स गुजारों को सेल्स टैक्स जमा करवाने में परेशानी। कमिश्नर्स इनलैंड रेवेन्यू ही रुकावट बन गए। अफसरान सेल्स टैक्स जमा कराने की इजाजत देने में ताखीर करने लगे। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का नोटिस तमाम टैक्स दफातर के चीफ कमिश्नर्स को मरासला। बोर्ड ने तमाम दरख्वास्तों की तादाद के बारे में आगाह करने के लिए 4 अक्टूबर तक का वक्त दे दिया। एक लाख से जायद संगीन और दीगर नौयत के मुलजम पुलिस से ओझल। मुख्तलिफ जराइम सरजद होने के वाक़यात 2 लाख से तजावुज कर गए। अगस्त तक लाहौर में संगीन और दीगर जराइम के 2,120 मुकदमा दर्ज हुए। 1,08,000 मुलजमान ताहाल पुलिस की गिरफ्त में न आ सके। अवामी मसाइल हल करने के दावे ठुस हो गए। पुलिस के खिलाफ आईजी कंप्लेंट सेल में शिकायत के अंबार लग गए। एफआईआर्स के अदम इंदराज, नाकिस तफ्तीश, इख्तियारात से तजावुज की शिकायत में इजाफा। 8 माह के दौरान पुलिस के खिलाफ 1,23,000 शिकायत मौसूल। सालाना तरक्याती प्रोग्राम में रोड्स के मेगा प्रोजेक्ट्स की मंजूरी। 112 तहसीलों में क्लिनिक ऑन व्हील शुरू करने का फैसला। 444 वैन मुहैया की जाएंगी। अल्ट्रासाउंड की सहूलत भी मुयसर होगी। वजीर आला की ज़ेरे सदारत काबीना स्टैंडिंग कमेटी बराए फाइनेंस का इजलास। पुलिस शोहदा के अहले खाना के घरों के लिए ग्रांट बढ़ाने की मंजूरी। पंजाब फिल्म फंड कायम करने की मंजूरी भी दी गई। वजीर आला का ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी का हुक्म। वज़ीर तालीम सिकंदर हयात का क्वीन मैरी स्कूल का दौरा। मुख्तलिफ खस्ता हाल इमारतों का जायजा लिया। बोले क्वीन मैरी स्कूल को मॉडल स्कूल बनाया जाएगा।
اسپورٹس گراؤنڈ سمیت دیگر سہولیات بھی دی جائیں گی۔ صاف پانی کی عدم دستیابی کی شکایت پر وزیر تعلیم کا ایم ڈی واسا کو ٹیلی فون، فوری صاف پانی کی فراہمی کی ہدایت۔ تمام نجی تعلیمی اداروں کو فوری بسوں کے انتظامات کرنے کی ہدایت۔ ہائی کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا عندیہ۔ سی ای او ایجوکیشن کی زیر صدارت پرائیویٹ تعلیمی اداروں کا اجلاس۔ احکامات پر عمل درآمد نہ کرنے پر ادارہ سیل کر دیا جائے گا۔ سابق گورنر چودھری سرور کی کاف لیگ لاہور کے رہنما ندیم پہلوان سے ملاقات۔ کاف لیگ لاہور کی تنظیم سازی کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ چودھری سرور کی تمام ٹاؤنز اور یونین کونسلز کی تنظیموں کو مکمل کرنے کی ہدایت۔ مسلم لیگ نون سے 5 سال لو سٹوری چلنی چاہیے، اتحادی حکومت کو چلانا ہے۔ گورنر سلیم حیدر کی گورنر ہاؤس میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو۔ بولے چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی اور پبلک گورنر ہاؤس کو شکل میں آفس مل گیا۔ پرویز اشرف کو کہیں گے لاہور میں زیادہ وقت گزارے۔ سکریٹری داخلہ نور الامین مینگل سے امریکی سفارت خانے کے وفد کی ملاقات۔ قانون کے عملداری اور پے رول ہینڈ پروویژن سسٹم کے بارے میں تبادلہ خیال۔ سکریٹری داخلہ نے کہا کہ پنجاب میں 40,000 پروویژنز کو کمیونٹی سروس میں مصروف کر رہے ہیں، جبکہ گارہیٹ محکمہ نے پنجاب کا جیل ریفارمز ماڈل قابل تعریف قرار دیا۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر کے لیے ترقی پانے والے افسران کے اعزاز میں تقریب۔ آئی جی پنجاب نے افسران میں آرڈرز تقسیم کیے۔ نئے عہدے کی ذمہ داریاں محنت سے ادا کرنے کی ہدایت۔ آئی جی پنجاب سے پولیس ملازمین اور ان کے اہل خانہ کی بھی ملاقات۔ مسائل اور درخواستوں پر فوری ازالے کے احکامات۔ لاہور ہائی کورٹ بار میں ختم نبوت سیمینار۔ سابق ممبر پنجاب بار کونسل رائے بشیر احمد، مولانا شفیع الرحمان سمیت دیگر مقررین کا اظہار خیال۔ عارف محمود رانا، سعید اللہ خان، ممبر پنجاب بار کونسل مبشر رحمان بھی شریک ہوئے۔ حافظ نعمان ظفر، اسرا نصیر، محمد نور، میاں احمد امین اور عظیم شیخ کی بھی شرکت۔ ریجنل ٹیکس آفس اور لاہور ٹیکس بار میں 6 رکنی چائنیز وفد کی آمد۔ چیف کمشنر آر ٹی او شجاع احمد خان کی صدر شہباز صدیق سے ملاقات۔ چائنیز وفد کے ساتھ ٹیکس کے نظام پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ وفد کو پاکستان میں ٹیکس لاگو کرنے کے طریقہ کار بارے آگاہ کیا گیا۔ تحقیق و ایجادات کے مقابلوں میں کامیاب اساتذہ کے لیے ایوارڈز کی تقریب صدارت چیئرمین ڈاکٹر شاہد منیر نے کی۔ وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کی شرکت۔ بہترین کتاب کے حقدار اساتذہ کو 4 لاکھ روپے نقد انعام دیا گیا۔ بہترین آرٹیکلز لکھنے والوں کو 2 لاکھ روپے نقد انعام ملا۔ آئین پاکستان کا سب کو احترام کرنا چاہیے، کسی کو یہ حق بھی نہیں کہ وہ آئین کو تبدیل کرے۔ فیصل الیاس اور ڈیپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی نوید انتھنی کی پریس کانفرنس۔ فیصل الیاس بولے منظور قرارداد حکومت تک پہنچائیں گے، بڑھتی ہوئی دہشت گردی کی مذمت کرتے ہیں۔ ینگ جرنلسٹ فیڈریشن کی فلیٹیز ہوٹل میں تقریب۔ چیئرمین اخوات فاؤنڈیشن امجد ساکی، مجیب الرحمان شامی کی شرکت۔ تقریب میں سیکریٹری جنرل الخدمت فاؤنڈیشن سید وقاص کی بھی شرکت۔ فلیٹیز ہوٹل میں پنجاب کی پہلی لائبریرین کانفرنس۔ پنجاب یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود کی شرکت۔ ڈی جی پنجاب کاشف منظور اور پنجاب بھر سے لائبریرینز شریک ہوئے۔ جنرل اسپتال میں 3 لیپروسکوپی مشینیں عطیہ کی گئیں۔ سینئر سرجنز نے مشینیں عطیہ کی۔ پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر الفریڈ ظفر، پروفیسر غیاث طیب نے مشینوں کا افتتاح کیا۔ بولے سرجری کے شعبے میں جدت آئے گی، مریضوں کو جدید علاج کی سہولت میسر ہوگی۔ ایپکا یونٹ پاپولیشن ویلفیئر کے زیر اہتمام تقریب۔ سابق صدر یونٹ فرینڈز گروپ ایپکا اقبال کاظمی، توبینہ فیض اور نصرت پروین شریک۔ سید اقبال کاظمی نے الوداعی تقریب منعقد کرنے پر میزبانوں کا شکریہ ادا کیا۔
चैंपियंस वनडे कप टीमों के नामों के हुकूक का ऐलान। अलाइड बैंक स्टैलियंस का स्पॉन्सर होगा, जबकि वुल्व्स की टीम का नाम तब्दील। नया नाम UMT मार्कोर्स रखा गया। नूरपुर ने लायंस के नाम के हुकूक हासिल कर लिए। PCB ने मीडिया पार्टनर्स के नामों का भी ऐलान कर दिया। कमेंट्री पैनल में अली यूनुस, मरीना इकबाल, सलमान बट, शाह फैसल और सिकंदर बख्त शामिल। मीशा इमरान प्रेजेंटर होंगे, जबकि इकबाल इमाम, अब्दुल रहमान, एजाज अहमद जूनियर, उमर रशीद और मंसूर अमजद हेड कोचेज मुकर्रर।